हिंदा कौन थी और अबू सुफियान ने कैसे इस्लाम कबूल किया, आज हम इस पर बात करेंगे। मक्का में अबू सुफियान बहुत बेचैन था। आज कुछ होने वाला है, वो बड़बड़ाया। उसकी नजर आसमान की तरफ बार बार उठ रही थी। उसकी बीवी हिंदा, जिसने हजरत अमीर हमजा का कलेजा चबाया था, उसकी परेशानी देखकर उसके पास आ गई थी और कहा, क्या बात है, क्यों इतने परेशान हो? अबू सुफियान चौंका, कुछ नहीं, तबीयत खराब और घबरा रही है, मैं जरा घूम फिर कर आता हूं। वो ये कहकर घर के बैरूनी दरवाजे से बाहर निकल गया। मक्का की गलियों में से घूमते घूमते वो उसकी हद तक पहुंच गया जहां अचानक उसकी नजर शहर से बाहर एक वसी मैदान पर पड़ी। हजारों मशलें रोशन थी। लोगों की चहल पहल उनकी रोशनी में नजर आ रही थी। बनबनाहट की आवाज आ रही थी, जैसे सैकड़ों लोग धीमी आवाज में कुछ पढ़ रहे हों। अबू सुफियान का दिल धक से रह गया था। उसने फैसला किया कि करीब जाकर देखूं तो सही ये लोग कौन हैं। इतना तो वो भी समझ चुका था कि मक्का के लोग तो गाफलों की नींद सो रहे हैं और ये लश्कर यकीनन मक्का पर चढ़ाई करने के लिए आया है। वो जानना चाहता था कि ये कौन है। वो आहिस्ता आहिस्ता ओट लेता हुआ इस लश्कर के करीब जा पहुंचा। अबू सुफियान ने इस लश्कर में से कुछ लोगों को पहचान लिया था। ये उसके अपने ही घर वाले थे और लोग थे जो मुसलमान हो चुके थे और मदीना हिजरत करके जा चुके थे। इसका यह सारा मंजर देखकर दिल डूब गया था। वो समझ गया था कि यह लश्कर मुसलमानों का है और यकीनन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जानसारों के साथ मक्का आ पहुंचे थे। वो छुपकर हालात का जायजा ले ही रहा था कि अकब से किसी ने उसकी गर्दन पर तलवार रख दी। उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। लश्कर के पहरेदारों ने उसे पकड़ लिया था और अब उसे बारगाहे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ले जाया जा रहा था। उसका एक एक कदम कई कई मन का हो चुका था। हर कदम पर उसे अपने करतूत याद आ रहे थे। जंगे बदर, ओहद, खंदक, खैबर सब उसकी आंखों के सामने नाच रही थी। उसे याद आ रहा था कि उसने कैसे सरदाराने मक्का को इकट्ठा किया और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह कत्ल करने के लिए नजाशी के दरबार में जाकर तकरीर की थी। यह मुसलमान हमारे गुलाम और बागी हैं, इनको हमें वापस दो। कैसे उसकी बीवी हिंदा ने अमीर हमजा को अपने गुलाम हबशी के जरिए शहीद करवाकर इनका सीना चाक कर इनका कलेजा निकाल कर चबाया था। सारे काले करतूत उसको याद आ रहे थे और नाक और कान काट कर उसने अपने गले में हार बनाकर डाल लिए थे और अब उसे उसी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया जा रहा था। उसे यकीन हो गया था कि उसकी रवायात के मुताबिक उस जैसे दहशतगर्द को फौरन ही कत्ल कर देना चाहिए था। उधर बारगाहे रहमतुल्लिल आलमीन खातमुल नबीयीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में असहाबे रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जमा थे और सुबह के अक़दामात के बारे में मुशावरत चल रही थी कि किसी ने आकर अबू सुफियान की गिरफ्तारी की खबर देकर अल्लाहु अकबर का खैमा में नारा तकबीर बुलंद किया और कहा कि अबू सुफियान गिरफ्तार हो चुका है, यह बहुत बड़ी खबर है। खैमे में मौजूद उमर बिन अब्दुल खताब उठकर खड़े हुए और तलवार को मयान से निकालकर इंतहाई जोश के आलम में बोले, इस बदबख्त को कत्ल कर देना चाहिए। शुरू से सारे फसाद की जड़ यही है। चेहरा मुबारक रहमतुल्लिल आलमीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तबस्सुम नमूदार हुआ। उनकी दिलों में उतरती हुई आवाज गूंजी, बैठ जाओ उमर।
اسے آنے دو۔ عمر ابن خطاب آنکھوں میں غیظ لیے حکم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں بیٹھ تو گئے، لیکن ان کے چہرے کی سرخی بتا رہی تھی کہ ان کا بس چلتا تو ابو سفیان کے کھڑے کھڑے ٹکڑے کر ڈالتے۔ اتنے میں پہرے داروں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہونے کی اجازت چاہی۔ اجازت ملنے پر ابو سفیان کو رحمت للعالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس حال میں پیش کیا گیا کہ اس کے ہاتھ اس کے امامے سے اس کی پشت پر بندھے ہوئے تھے، چہرے کی رنگت پیلی پڑ چکی تھی اور اس کی آنکھوں میں موت کے سائے لہرا رہے تھے۔ تب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے فرمایا، صحابہ کرام نے ایک عجیب سا جملہ سنا، اس کے ہاتھ کھول دو اور اس کو پانی پلاؤ، بیٹھ جاؤ ابو سفیان۔ ابو سفیان ہارے ہوئے جواری کی طرح گرنے کے انداز میں خیمے کے فرش پر پیچھے قالین پر بیٹھ گیا۔ پانی پی کر اس کو کچھ حوصلہ ہوا تو نظر اٹھا کر خیمے میں موجود لوگوں کی طرف دیکھا۔ عمر ابن خطاب کی آنکھوں میں غصے سے سرخ تھی، ابو بکر ابن قحافہ کی آنکھوں میں اس کے لیے افسوس کا تاثر تھا، عثمان بن عفان کے چہرے پر عزیز داری کے ہمدردی اور افسوس کا ملا جلا تاثر تھا، علی ابن ابو طالب کا چہرہ سپاٹ تھا۔ اسی طرح باقی تمام صحابہ کے چہروں کو دیکھتا دیکھتا آخر اس کی نظر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک چہرے پر آ کر ٹھہر گئی، جہاں جلالت و رحمت کی خوبصورت امتزاج کے ساتھ کائنات کی خوبصورت ترین مسکراہٹ تھی۔ کہو ابو سفیان کیسے آنا ہوا؟ ابو سفیان کے گلے میں جیسے آواز تھی ہی نہیں، بہت ہمت کر کے بولا، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ عمر ابن خطاب ایک بار پھر اٹھ کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ شخص مکاری کر رہا ہے، جان بچانے کے لیے اسلام قبول کرنا چاہتا ہے، مجھے اجازت دیجئے میں آج اس دشمن ازلی کا خاتمہ کر ہی دوں۔ ان کے منہ سے کف جاری تھی۔ بیٹھ جاؤ عمر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت نرمی کے ساتھ فرمایا۔ بولو ابو سفیان، کیا تم واقعی اسلام قبول کرنا چاہتے ہو؟ جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ آپ اور آپ کا دین سچا ہے اور آپ کا خدا بھی سچا ہے، اس کا وعدہ پورا ہوا۔ میں جان گیا ہوں کہ صبح مکہ کو فتح ہونے سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ چہرہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مسکراہٹ پھیلی۔ ٹھیک ہے ابو سفیان، میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں اور تمہاری درخواست کو قبول کرتا ہوں، جاؤ تم آزاد ہو۔ صبح ہم مکہ میں داخل ہوں گے انشاءاللہ۔ میں تمہارے گھر کو، جہاں آج تک اسلام اور ہمارے خلاف سازشیں ہوتی رہیں، جائے امن قرار دیتا ہوں۔ جو تمہارے گھر میں پناہ لے لے گا وہ محفوظ ہے۔ ابو سفیان کی آنکھیں حیرت سے پھٹی جا رہی تھی، اور مکہ والوں سے کہنا، جو بیت اللہ میں داخل ہو گیا اس کو امان ہے، جو اپنی کسی عبادت گاہ میں چلا گیا اس کو امان ہے، جہاں تک کہ جو اپنے گھروں میں بھی بیٹھا رہا اس کو امان ہے۔ جاؤ ابو سفیان جاؤ، اور جا کر صبح ہماری آمد کا انتظار کرو اور کہنا مکہ والوں سے کہ تمہارا کوئی تلوار میان سے باہر نہیں ہوگی، ہماری کوئی تیر ترکش سے باہر نہیں ہوگا، ہمارا کوئی نیزہ کسی کی طرف سیدھا نہیں ہوگا، جب تک کہ کوئی ہمارے ساتھ لڑنا نہ چاہے۔ ابو سفیان نے حیرت سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھا اور کانپتے ہوئے ہونٹوں سے بولا،